अस्सलाम वालेकुम, गुज़िश्ता ईद मुबारक। लेट ऑनलाइन इसलिए आ रहा हूँ कि कोई पर्सनल इश्यूज थे जिस वजह से मैं ऑनलाइन नहीं आ सका। कुछ मसरूफियत भी थी। पॉइंट पर आता हूँ। पिछले 2 माह से लॉकडाउन चल रहा था और पिछले तकरीबन 15-20 दिन से स्मार्ट लॉकडाउन चल रहा है, जिसके अंदर काफ़ी रिलैक्सेशन भी हुई है। तो टू दी पॉइंट बात करने का मकसद ये है कि मैं पॉइंट आउट करना चाह रहा हूँ इंसाफ इमदाद प्रोग्राम को। अल्हम्दुलिल्लाह टाइगर फोर्स का भी मैं हिस्सा हूँ और जितना मैं अपना टाइम कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ वो मैं इसमें करता हूँ डेली। पर्सनली किसी को अवेयरनेस देनी, इस तरह के मामला बताने, उसके अंदर हमारा कुछ भी नहीं जाता। और ये बहुत ही यानी कि जो है ना अच्छा प्रोग्राम है कि जो लोग फारिग घर में बैठे हुए हैं वो आगे जाके लोगों को अवेयरनेस दें ताकि लोग इस बीमारी से बच सकें। काफ़ी लोग इसका मजाक भी उड़ा रहे हैं, वो इसलिए कि उन पे बीती नहीं। जिन लोगों के पेशेंट्स कोविड-19 के, कोरोना वायरस के एट द मोमेंट क्वारंटीन हुए हैं या वो एडमिटेड हैं समहाउ, तो उन लोगों से जाके पूछें कि उन पे क्या बीत रही है। हम तो सिर्फ मजाक उड़ा सकते हैं घर बैठ के कि भाई ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छा, 8171 वाला जो सा इंसाफ इमदाद प्रोग्राम था, 1 अप्रैल आई थिंक ये स्टार्ट हुआ। 2-3 अप्रैल को मैंने काफ़ी लोगों के ये मैसेजेस किए 8171 पे। मैसेज आया जी कि आपको तस्दीक के बाद आगाह किया जाएगा। तो मेरा सवाल ये है कि वो कौन सी टीम है जिसने तस्दीक करनी थी, यानी कि वेरिफिकेशन के लिए वो कौन सी नाअहल टीम थी। मैं नाअहल ही इस्तेमाल कर सकता हूँ, आई थिंक मुझे नहीं करना चाहिए, लेकिन वो कौन सी टीम थी? क्योंकि जितने भी लोग अहल थे, ठीक है, मैं अपनी पर्सनली बात करता हूँ, मैं कॉस्मेटिक्स की सेल्स में नहीं करता हूँ, ठीक है। थोड़े बहुत पैसे पास होते हैं, गए मंडी से माल उठाया, थोड़ा बहुत डेली की दिहाड़ी लगाई, जो बचा 100 बचा, 1000 बचा, 500 बचा, ओके, वेल एंड गुड। समटाइम्स कुछ भी नहीं बचता, सिर्फ फ्यूल के पैसे निकल आते हैं और मेरे नाम पर सिर्फ एक बाइक है। तो मैसेजेस आए जनाब कि जी आपको तस्दीक के बाद आगाह किया जाएगा। उसके बाद हमने तकरीबन महीना डेढ़ वेट किया जी कि अब आ जाएंगे, अब आ जाएंगे। पर्सनली मैं अपना स्टेटस बता दूं कि मेरे नाम पर कोई अराजी नहीं है, ठीक है, मेरा कोई बैरून सफ़र नहीं हुआ हुआ। उसके बाद मेरे नाम पर कुछ भी नहीं है, ठीक हो गया। अच्छा, उसके बाद फाइनेंशियल स्टेटस का मैं बात करूं तो एक सेलमैन बेचारा कितना बचा सकता है। एक तो मैं कॉस्मेटिक्स की सेल्स में नहीं करता हूँ और सेकेंडली ये है उसमें कि मैं डिशेस का काम भी करता हूँ, सैटेलाइट डिशेस, जिनमें लोग कुछ बुला लेते हैं, किसी के कनेक्शंस वगैरह करने हो, किसी की डिश हिल जाए तो वो उसको अपनी जगह पर सैटेलाइट के साथ थ्रू आउट करना हो, मेरा ये काम है। तो मैं कितने पैसे कमा लेता हूँगा इसमें, मेरा सवाल है आपसे। डिश सेटिंग पे आपको भी पता है टाइम कितना लगता है, उसके अंदर उजरत कितनी मिलती है, आप बेहतर जानते हैं। तो उसके हिसाब से मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मुझे मैसेज आया जी कि बसिद माजरत आप इस इंसाफ इमदाद प्रोग्राम के अहल नहीं है। मेरा सवाल ये, किस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात की गई है, ये किस पॉइंट पर कहा गया है जी कि मैं अहल नहीं हूँ? मेरी ज़मीनें हैं, मेरे मकान हैं, मेरी गाड़ियाँ चलती हैं, ठीक है, मेरे बहुत बड़े बड़े बिजनेसेस हैं। ये सवाल है मेरा उस टीम से, ठीक है। और उसके बाद जिन्होंने इस टीम को पॉइंट आउट किया कि आप जाके वेरीफाई करें, तो था ना मैसेज कि आपको तस्दीक के बाद आगाह किया जाएगा। वो तस्दीक करने वाले बंदे कौन थे? मैं आपको कितने से ऐसे घर बता सकता हूँ जिनको 12,000 रुपीज़ मिले हैं इंसाफ इमदाद के तहत, बट वो इसके अहल नहीं थे। ये अब आप कहें जी कि आप किस तरह ये बात कर रहे हो, वो आप अगर मुझे पर्सनली मिला तो मैं आपको वो बंदे भी पॉइंट आउट करा सकता हूँ, आप खुद पर्सनली उन्हें देखें, ठीक है। सब कुछ उनका ओके है, इवन इन द लॉकडाउन, ड्यूरिंग द लॉकडाउन उनका बिजनेस ओके रहा है। तो उनको 12,000 रुपीज़ मिल गए। जब मैं टाइगर फोर्स के लिए गया, ठीक है, हमारी एसी साहब से मीटिंग हुई, वहाँ पर उन्होंने सब हमें गाइडलाइंस दी कि आप इसी चीज़ पे वर्किंग करें, इसी चीज़ पे वर्किंग करें। तो तमाम अहलो अहबाब ने मेरा घर तो चलाया ड्यूरिंग द लॉकडाउन हर तरीके से। बहुत प्यारे प्यारे भाई जिन्होंने मेरा घर चलाया ड्यूरिंग द लॉकडाउन, बिकॉज दे नो कि मेरे पास कुछ भी नहीं है अब। एक सेलमैन या एक डिश सेटर, ठीक है, सैटेलाइट फाइंडर आप कह सकते हैं, वो कितने पैसे कमा लेता होगा। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो मुझे मैसेज आया जी कि आप इस ऑफर के अहल नहीं हैं।
خیر میں چپ کر کے بیٹھ گیا. میں نے کہا ہو سکتا ہے ٹھیک ہے جی ہم اہل نہیں ہوں گے, باقی گاڑیوں گھروں مزدوریوں والے جنہوں نے ایک دن نہیں ضائع کیا وہ اہل ہیں اس کے, کیونکہ ان کو 12,000 ملے. تو ٹائیگر فورس کے اندر یعنی کہ آنے کے بعد میں جب ادھر ادھر میں نے وزٹ کیا تو میں نے دیکھا کہ کافی لوگ جو کہ کسی کو بتا بھی نہیں تھے رہے کہ ہمارے گھر کچھ ہے بھی کہ نہیں کھانے کے لیے, جنہوں نے عیدیں بھی بڑی عجیب قسم کی گزاری ہے. ٹھیک ہے بہت رش تھا, میں یہ نہیں کہتا, جن کے پاس تھے وہ نکلے ہیں, جن کے پاس کچھ نہیں تھا انہوں نے کیا کیا ہے, وہ 12,000 کی آس پہ بیٹھے ہوئے تھے جی کہ ہمیں 12,000 ملے گا, چلو ہم بچوں کے لیے کچھ لے لیں گے, یا کسی دکان سے اگر ادھار اٹھا کے ہم راشن لے کے آئے ہیں تو ہم اسے دے کے اپنا سرکل چلا لیں گے. تو ٹیم نے یہ کیا کہ جن کے سرکلز آلریڈی گڈ تھے ان کو 12,000 انصاف امداد کے تحت وہ اس کے اہل ہو گئے, اور جو کہ نااہل تھے اور جو اہل تھے وہ نااہل ہو گئے. یہ آئی ہے جی تبدیلی. تھینکس اینڈ کریڈٹ گوز ٹو دا BISP ٹیم. بلکہ ان کی ٹیم کے آگے جس بندے نے وہ ویریفائی کرنے کے لیے تصدیق کے لیے ٹیم رکھی تھی, ہیٹس آف ٹو دیم, بلکہ تھمز اپ, ویری گڈ, ویل ڈن. تو اس دوران جب میں نے وزٹ کیا میں نے کافی گھروں میں گیا جس طرح بارشوں میں مکان گر جاتے ہیں, ہمارے مری میں آلموسٹ یہ ہوتا ہے. اور بعض لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ اگر ان کا مکان ڈیمیج ہو جائے کسی طریقے سے یا رہائش کے قابل نہ رہے تو وہ مزدور کار بندے ہوتے ہیں بیچارے, 500 کی دیہڑی لگانے والے میری طرح, اور وہ 500 میں بیوی بچوں کے ساتھ گھر چلائیں گے یا اپنے گھر کھڑے کریں گے. تو ایک تو یہ اس حوالے سے میں یہ بات کرنا چاہ رہا تھا. تو میں آپ کو ڈسکرپشن میں یوٹیوب پہ ہے نہیں, میں فیس بک پہ اپلوڈ کروں گا, یوٹیوب پہ بھی کروں گا. تو کہنے کا مین مقصد یہی ہے کہ 8171 کے جتنے بھی میسیجز ہمارے ایریا کی میں بات کر رہا ہوں, باقی کا مجھے نہیں پتا اور نہ ہی میں کچھ کہہ سکتا ہوں, لیکن ہمارے ایریا میں آلموسٹ جن بہت سارے تھے جو کہ اہل تھے, بہت سارے ایسے ہیں جنہوں کو نہیں ملے. اب اس پہ آپ خود سوچیں کہ یہ اس جس ٹیم نے یہ ویریفائی کیا, تصدیق کی, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ نااہل اہل ہو گئے اور اہل نااہل ہو گئے. تو جب میں نے وزٹ کیا گھروں کو, کافی سارے گھر ڈیمیجز بھی تھے جنہوں کا 2-3 دن ماہ سے ڈیمیج ہوا ہوا ہے, لیکن اس پر کوئی فردر اسسٹنس نہیں ہو سکی. تو انشاءاللہ میں اس کو پرسو کروں گا, اس حساب سے میں اس پوائنٹ پہ بات کروں گا انشاءاللہ. تو اس کے بعد بس یہ میرے پوائنٹس تھے. تو 8171 ہیٹس آف ٹو یو ونس اگین, تھینک یو سو مچ. اور مجھے آج یہ میسج آئے ہوئے 15-20 دن ہو گئے ہیں کہ آپ اس کے اہل نہیں ہیں, لیکن میں حیران ہوں کہ جب میں نے وزٹ کیا لوگوں کے گھروں کو تو ان میں مجھے کتنے گھر ایسے ملے جو کہ واللہ, ایک تو کہتے ہیں نا لائن, ایک ہوتا ہے بلو دا لائن, ایک ہوتا ہے ہینڈ ٹو ماؤتھ, ایک ہوتا ہے بلو ہینڈ ٹو ماؤتھ, کہ مشکل سے وہ گزارا کرتے ہیں. ان کو بھی یہ میسج آئے جی کہ آپ اس کے اہل نہیں ہیں, اور بہت سے ایسے جنہوں کو اس کی ضرورت ہی نہیں تھی ان کو میسج آئے جی کہ آپ اس کے اہل ہیں. تو میرا یہ سوال جو بھی اس کے اپوائنٹڈ ٹیم ہے جنہوں نے یہ ویریفائی کرنا تھا, میرا ان سے یہ سوال ہے, باقی اس گروپ میں بھی جتنے لوگ ہیں, اس پیج پہ جتنے لوگ ہیں, ان سے بھی یہ سوال ہے, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ یہ سوال آگے پہنچائیں, آگے اس ٹیم تک پہنچائیں جنہوں نے اس کو ویریفائی کیا ہے. تو یہی میری چھوٹی سی ویڈیو تھی. کافی دنوں سے میں آن لائن بھی نہیں آ سکا, کوئی بات چیت نہیں کر سکا, جسٹ کیونکہ میرا بھی گھر گرنے والا ہی ہے. الحمدللہ اللہ نے ٹکایا ہوا ابھی تک, لیکن اگر ان کے آسرے پہ رہے تو بس اللہ خیر کرے گا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات کروں گا. ابھی میں آف کرتا ہوں, اور تھینک یو ایوری باڈی, اللہ حافظ, اینڈ لو آل دوز بردرز جنہوں نے اس ہارڈ ٹائم میں میرا ساتھ دیا, میرے گھر کا چولہا نہیں بند ہونے دیا, ٹھیک ہے, ہر طرح سے مجھے انہوں نے ہیلپ کی اس میں, اور میں ہمیشہ کے لیے ان کا شکر گزار رہوں گا اس پہ. اور ونس اگین ہیٹس آف ٹو دا ٹیم BISP, اور جو ٹیم انہوں نے آگے اپوائنٹ کی تھی جس نے ویریفائی کرنا تھا, پتہ نہیں انہوں نے کیا ویریفائی کیا ہے. تو بس یہ چھوٹی سی ویڈیو اگین سائن آف کرتا ہوں, اور اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.